बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, बरतानिया में रहने वाली एक पाकिस्तानी फैमिली जिनके 3 बच्चे यानी 3 बहन भाई, एक की उम्र 32 साल, खुर्शीद इसका नाम, 2 इसकी बहनें, एक 28 साल की, एक 29 साल की, एक का नाम हुस्ना, एक का नाम फरा। इन तीनों को संगीन सजा का सामना बरतानिया के अंदर करना पड़ा। ये तीनों के तीनों पाकिस्तानी निजात हैं, गालिबन शायद पाकिस्तान में पैदा हुए थे, फिर बरतानिया चले गए थे, एक तवील अरसे से बरतानिया में रह रहे थे। लेकिन एक ऐसा वाकया जो उन्होंने खुद सर अंजाम दिया, उस एक वाकये ने इनकी पूरी जिंदगी को तबाह बर्बाद करके रख दिया, इनके कैरियर को तबाह बर्बाद करके रख दिया। दोनों बहनें हुस्ना और फरा जो 28 और 29 साल की हैं, इनको 2.5 साल कैद की सजा सुनाई गई है। और इनका जो भाई है जिसने असल कारनामा सर अंजाम दिया, असल इसने गुनाह किया और गुनाह की सजा बहनों को मिलने लगी। जुर्म जो है ना भाई ने किया था। 32 साल उसकी उम्र है, खुर्शीद उसका नाम है। इसको 27 साल कैद की सजा सुनाई गई। और आप पूरा वाक्य सुनेंगे ना तो आप हैरत करने लग जाएंगे कि यार, पाकिस्तान में हजारों लोग हैं जो इस कोशिश में होते हैं, इस ख्वाहिश में होते हैं कि किसी तरीके से बरतानिया में जाके सेटल हो जाएं और फिर वहां पर बेहतर जिंदगी गुजार सकें। लेकिन जब यहां पहुंचते हैं तो एक वाकये ने इनकी पूरी जिंदगी को तबाह बर्बाद करके रख दिया। तो वाकया आपने आखिर तक सुनना है, क्योंकि इसके अंदर ये हॉलीवुड स्टाइल का वाकया इन्होंने सर अंजाम दिया। इसमें बार बार ट्विस्ट आएगा, तो सुनिएगा जरा वाकया आखिर तक। वाकया शुरू होता है जनाब साल 2020 के अगस्त के अंदर। एक गाड़ी जो कि सिल्वर BMW, इसके अंदर 3 लोग बैठे हैं। एक का नाम यही है खुर्शीद, जिसको सजा सुनाई गई है। इसके साथ कामरान और इर्जा, ये 3 दोस्त गाड़ियां बैठे होते हैं और ये एक गाड़ी का पीछा कर रहे होते हैं, आगे वाली गाड़ी का पीछा कर रहे होते हैं। और पीछा करने के साथ साथ ये गाड़ी से गोलियां चला रहे होते हैं। 2 गोलियां इन्होंने आगे वाली गाड़ी पर चलाई होती है। आगे वाली गाड़ी में भी कुछ दोस्त बैठे होते हैं, ठीक है, वो भी वहां पे भी कुछ लड़के बैठे होते हैं, जिनमें से एक का नाम होता है कोल। इसकी उम्र 18 साल होती है। 2 गोलियां जब पिछली वाली गाड़ी से चलाई गई तो आगे वाली गाड़ी में से किसी को गोली नहीं लगती है। लेकिन तीसरी गोली जब चलती है तो तीसरी गोली आगे वाली गाड़ी के अंदर बैठे हुए एक शख्स जिसका नाम कोल, 18 साल इसकी उम्र थी, इसके सीने में जाके गोली लगती है। गाड़ी रुकती है, आगे वाली जो इसके दोस्त बैठे होते हैं उतरते हैं और वहां से फरार हो जाते हैं। ऑब्वियसली उनके दोस्त को गोली लग चुकी होती है। पीछे से ये गाड़ी लेके फरार हो जाते हैं। ये तीनों जो दोस्त बैठे होते हैं, खुर्शीद, कामरान और इर्तजा जो है, ये बैठे होते हैं, यहाँ से फरार हो जाते हैं। पुलिस को बुलाया जाता है, पुलिस आती है, पुलिस आके तहकीकात करती है। फौरी तौर पर कोल को अस्पताल मुंतकिल किया जाता है। लेकिन उस वक्त तक गालिबन शायद ये अपनी जख्मों की ताब नहीं लाते हुए अनफॉर्चुनेटली इस दुनिया से चला जाता है, बेचारा मर जाता है। उसके बाद पुलिस तहकीकात करती है और ढूंढने की कोशिश करती है। उनको पता चल जाता है यार, ये 3 लोग हैं जिन्होंने गोलियां चलाई थी। इसके बाद कामरान और जो दूसरा बंदा था, इसको तो पुलिस ने हिरासत में ले लिया। अब यहां से इन दोनों बहनों की कहानी शुरू होती है। खुर्शीद को पुलिस ढूंढ रही होती है, ये 32 साल का जो नौजवान है। और पुलिस का गालिबन शायद ये मानना है, कहना है कि जो कोल को गोली लगी थी .22 कैलिबर की, वो इसी की बंदूक से चली गई थी। तो अब इसकी तलाश की जा रही होती है। खुर्शीद उसके बाद भागा भागा आता है अपनी बहनों के पास। बहनों का नाम है हुस्ना खान और फरा खान। हुस्ना की उम्र 29 साल और फरा की उम्र 28 साल। ये भागा भागा अपनी बहनों के पास आता है और कहता है कि भाई, मुझसे ये वाकया हो चुका है, मेरे 2 दोस्तों को पकड़ लिया गया है गालिबन, और मैं नहीं चाहता कि पुलिस मुझे पकड़े। मैं अपने आप को पुलिस के हवाले नहीं करना चाहता। मेरी ज़िंदगी, मेरा कैरियर सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, तबाह हो जाएगा। मैं सारी ज़िंदगी जेल के अंदर सड़ूंगा, तो मैं जेल के अंदर सड़ना नहीं चाहता, मेरी मदद करो। ये दोनों बहनें इसको यकीन दिलाती हैं ऐसा कुछ नहीं होगा, हम कोशिश करते हैं, हम तुम्हें पाकिस्तान भेजते हैं, तुम्हारी पाकिस्तान की फ्लाइट करा देते हैं, जब मामला ठंडा हो जाएगा तब तुम वापस आ जाना। मतलब ऐसी मेंटालिटी, ऐसी सोच रखते हैं कुछ लोग ना कि भाई अभी चले जाओ, मामला ठंडा हो जाएगा। जैसे उनको लगता है कि बरतानिया बरतानिया नहीं है, पाकिस्तान है। तो वो इस तरह का उन्होंने मशवरा दिया। अब वही कहती हैं कि यार, अगर हम तुम्हें बरतानिया के किसी भी एयरपोर्ट से फ्लाई करवाएंगे, टिकट दिलवाएंगे, तो ऑब्वियसली ये इतना बड़ा वाकया है, गालिबन तुम्हारा नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में होगा, नो फ्लाई जोन में होगा, और वहां पर तुम्हें हिरासत में ले लिया जाएगा। तब ये दोनों बहनें और इनके साथ इनका भाई मिलकर एक प्लान बनाते हैं। यहां पे दूसरी कहानी शुरू होती है, बड़ी जबरदस्त किस्म की। एक और ट्विस्ट आएगा आगे। ये कहते हैं कि हम बरतानिया से निकलते हैं बाय कार, फेरी के जरिए निकल जाएंगे। कार को ना पूरी बुकिंग्स वगैरह कर लेंगे, और बुकिंग्स की हम एडवांस पेमेंट नहीं करेंगे, वहीं पर जाके पेमेंट करेंगे और वहां से निकल जाएंगे। हम जाएंगे पहले यूके से बेल्जियम, बेल्जियम से जाएंगे एम्स्टरडैम, हॉलैंड जाएंगे, और वहां से जाके तुम्हारी फ्लाइट करवाएंगे। ये यही करते हैं। ये जनाब बैठते हैं गाड़ी के अंदर, ये आते हैं, फिर बेल्जियम की तरफ आते हैं। बेल्जियम से फिर ये जाते हैं हॉलैंड। हॉलैंड की जो एयरपोर्ट होता है, एम्स्टरडैम का जो एयरपोर्ट होता है, वहां पर जाके फ्लाइट बुक करवाते हैं। अच्छा, दोनों बहनें कहती हैं तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है,
یہاں پہ obviously دوسرا ملک آ گیا، تمہیں ٹینشن کی بات نہیں ہے، یہاں پہ تمہیں کوئی نہیں پکڑ سکتا، تم آرام سے جاؤ، ٹکٹ بک کراؤ اور پاکستان چلے جاؤ، جب یہاں پر سارا میٹر سالو ہو جائے گا تو ہم تمہیں واپس بلا لیں گے. ٹھیک ہے. خورشید اپنی دونوں بہنوں کو پارکنگ لاٹ میں وہ الوداع کہتا ہے، کیونکہ گاڑی کے اندر ہی بیٹھی ہوئی تھی، گاڑی بھی انہوں نے کرائے پہ لی ہوئی ہوتی ہے، کرائے کی گاڑی کے اندر ہی دونوں بہنیں بیٹھی ہوتی ہیں. الوداع کہتا ہے، الوداع کہنے کے بعد جناب یہ ایئرپورٹ کے اندر داخل ہو جاتا ہے، ٹکٹ وکٹ اس کے پاس ہوتا ہے. لیکن یہ دور ہے سال 2020 کا، جو میں نے آپ کو بتایا نا اگست کا. اس زمانے میں کورونا چل رہا تھا، ایک چھوٹی سی جو ہے نا وجہ سے یہ پکڑا گیا. کورونا کے دنوں کے دوران اگر آپ کو ٹریول کرنا ہوتا تھا تو آپ کے پاس ایک ڈاکیومنٹ اضافی آپ کے پاس لازمی ہونا چاہیے تھا، جو اس بات کی نشاندہی کر سکے کہ آپ نے کورونا کی ویکسین لازمی لگوائی ہوئی ہے. اب ان کے پاس تو یہ نہیں. انہوں نے ساری پلاننگ کر لی، کس طرح سے انگلینڈ سے نکلنا ہے، بیلجیم جانا ہے، ہالینڈ جانا ہے، کہاں بکنگ کرانی ہے، کون سی گاڑی لینی، ہر چیز کی انہوں نے پلاننگ کر لی. لیکن ان کے ذہن سے ایک چیز نکل گئی کہ بھائی جب ٹریول کرنا ہے تو ٹریول کرنے کے لیے آپ کے پاس تو ویکسینیشن کا کارڈ بھی ہونا چاہیے. اب جب اس سے کہا گیا کہ بھائی آپ ویکسینیشن کا کارڈ دیجئے، تو اس نے کہا بھائی ویکسینیشن کا کارڈ میرے پاس نہیں ہے، میں نے ویکسینیشن تو کروا لی ہے لیکن کارڈ میرے پاس نہیں ہے اور میرا پاکستان جانا بڑا ضروری ہے، آپ مجھے پلیز فلائی کرنے کی اجازت دیں. اچھا، جب اس سے بحث و مباحثہ چل رہی تھی تب اس کے چہرے کے جو آثار تھے نا وہ واضح ہوتے چلے جا رہے تھے کہ یار میں ٹریول نہیں کر پاؤں گا، یہ مجھے نہیں کرنے دیں گے. اس نے بھی کہیں نہ کہیں مائنڈ بنا لیا تھا کہ یہ مجھے جانے کی اجازت نہیں دیں گے. کافی بحث و مباحثہ ہوتی ہے لیکن جناب اس کو جانے کی اجازت نہیں دی جاتی. یہ واپس آتا ہے اپنی بہنوں کے پاس نا، جو پارکنگ لاٹ میں گاڑی کے اندر بیٹھی ہوتی ہیں. جو آفیسر اس سے بات کر رہا ہوتا ہے اس کو پتہ نہیں کہاں سے ایک کہتا ہے نا سکس سینس آپ کی کام کر جاتی ہے. جب وہ بات کر رہا تھا تب اس کو اندازہ ہوا کہ یار یہ کچھ چھپا رہا ہے، کچھ نہ کچھ تو پرابلم ہے. یہ اتنی اجلت کے اندر، اتنی جلدی کے اندر، ایمرجنسی کے اندر بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا. اس کے چہرے کے تاثرات کچھ نہ کہیں ہمیں لگ رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی مسئلہ ہے. وہ فوری طور پر پولیس کو اطلاع کرتے ہیں، کہتے ہیں جناب ہمارے پاس اس نام کا خورشید نام کا ایک بندہ آیا ہے، یہ برطانیہ کا غالباً شاید سٹیزن ہے اور یہاں سے فلائی کرنا چاہ رہا ہے، اس نے برطانیہ سے فلائی نہیں کیا اور یہ بڑی اجلت کے اندر یہاں سے جانا چاہ رہا ہے. اس کی پوری تحقیقات کی جاتی ہے، نکالا جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ بھائی یہ تو مفرور ہے، یہ تو برطانیہ کی پولیس کو مطلوب ہے. پھر یہ لوگ گاڑی کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تینوں. اب جب فلائی نہیں کرنا ہوتا تو ظاہر سی بات ہے گاڑی میں بیٹھتے ہیں، یہ سوچتے ہیں آگے چل کے ایک اور پلان بنائیں گے. یہ جب جا رہے ہوتے ہیں ایمسٹرڈیم سے جب نکلتے ہیں تو یہ پولیس کی گاڑی آتی ہے اور ان کو آ کے روک لیتی ہے، ان کو آ کے روکتی ہے اور اس کے بعد ان سے تحقیقات شروع کرتی ہے کہ بھائی آپ لوگ یہاں کیوں آئے ہیں، کس مقصد کے لیے آئے ہیں، کیا بات ہے، کیا چیز ہے. یہ کہتے ہیں ہم تو گھومنے کے لیے آئے ہیں، ہم تو گھومنے. حالانکہ پولیس کو تمام چیزوں کا آئیڈیا تھا. پھر بعد میں جناب یہ پکڑا جاتا ہے اور پکڑنے کے بعد اس کو باقاعدہ طور پر 27 سال قید کی سزا سناتی جاتی ہے. اس کے دو دوست پہلے سے پکڑے جاتے ہیں، یہ تیسری جب یہ بھاگ رہا ہوتا ہے، بھاگنے سے بچنے کے لیے، گرفتاری سے بچنے کے لیے بھاگ رہا ہوتا ہے اور یہ بھاگتے ہوئے اس کو پولیس باقاعدہ طور پر حراست میں لے لیتی ہے. دونوں بہنیں جنہوں نے اس کو فرار کرانے میں اس کی مدد کی، ان کی مدد کی تھی، ان دونوں بہنوں کو 2.5 سال قید کی سزا سنا دی گئی. اور بھائی کو تقریباً آپ سمجھ لیجئے کہ اس کی تو تقریباً 27 سال. کہتے ہیں کہ عمر قید نہیں ہوتی ہے. سب سے زیادہ جو عمر قید کی سزا تصور کی جاتی ہے وہ 27، 28، 30، 32 سال، مطلب 27 سال سے زیادہ ہوتی نہیں. کہتے ہیں 30 سال، 32 سال، 27 سال. 27 سال آپ کی وہ سزا ہوتی ہے جس کو کہتے ہیں کہ عمر قید کی سزا. اب یہ واقعہ ہوا. اب اس واقعے سے آپ سمجھ لیجئے کہ پورا کا پورا گھرانہ، تینوں بہن بھائی جو ہے نا وہ اب جیل کے اندر ہیں. بہنیں تو 2.5 سال کے بعد آزاد بھی ہو جائیں گی. یہ 2020 کا واقعہ ہے. 2021 میں غالباً ان کو گرفتار کر لیا گیا تھا. پھر اس کے بعد جا کے 2024 میں غالباً ان کو سزا وزا سنائی گئی ہے، سب ساری چیزیں ہوئی ہیں. تو یہ پورا واقعہ ہوا ہے اور بڑا افسوسناک واقعہ، بڑا دردناک قسم کا واقعہ ہے. جب بھی بیرون ملک ٹریول کریں، کوئی بھی ملک جائیں، برطانیہ جائیں، کینیڈا جائیں، امریکہ جائیں، کسی بھی آسٹریلیا جائیں، کسی بھی جرمنی ملک جائیں، سب سے بہترین کنجی ہوتی ہے اپنے دماغ کا جو ٹیمپریچر ہے نا اس کو اپنے کنٹرول میں رکھیں. اپنے دماغ کو کنٹرول میں رکھیں، اس کے ٹیمپریچر کو کنٹرول میں رکھیں. کبھی بھی یہ مت سوچیے گا، یہ نہیں سمجھے گا کہ بھائی پاکستان میں جیسے رفع دفع والا معاملہ ہو جاتا ہے، کوئی نہ کوئی سولوشن نکل آتا ہے، کوئی نہ کوئی مسئلے کا حل نکل آتا ہے. 20 سال بھی گزر جائیں گے نا برطانیہ کے اندر، 20 سال 25 سال بھی گزر جائیں گے، اگر آپ 25 سال بعد بھی، جس کو کہا تھا نا کہ معاملہ ٹھنڈا ہو جائے گا تو آپ کو بلا لیں گے، 25 سال کے بعد بھی اگر یہ آتا تو اس کو حراست میں لیا جاتا اور پھر اس کو سزا سنائی جاتی. اسی لیے یہ ممالک ترقی کرتے ہیں، اسی لیے ممالک، کیونکہ قانون کا احترام ہے. Nobody is above the law. یہاں پہ کوئی بھی قانون سے بالاتر نہیں ہوتا ہے. تو جب نہیں ہوتا ہے تو پھر یہ سوچ
پاکستان کی حد تک ہی محدود رکھنی چاہیے. آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.